तीसरी अहम बात, आज इस वक्त बलोचिस्तान में इसी हाउस के मेंबर कौमी असेंबली जनाब अख्तर जान मेंगल साहब के ऊपर और उनके साथियों के ऊपर लेवीज ने, बलोचिस्तान पुलिस ने और एफसी ने फायरिंग की है। हाउस की तवज्जो इस पॉइंट में मैं लाना चाह रहा था। स्पीकर के गलत एटीट्यूड की वजह से फिर हम लोग वॉकआउट कर गए क्योंकि वो फ्लोर नहीं दे रहे थे। चौथी अहम चीज, ख्वातीन और हज़रात, इस वक्त पीपल्स पार्टी के रुकन उठ के मगरमच्छ के आंसू रो रहे हैं। आसिफ अली जरदारी ने खुद डॉक्यूमेंट साइन किया जहां पे सिंध का पानी बेचा गया, चोलिस्तान के डेजर्ट में, रेगिस्तान में, सरा में वो नहरें निकाल रहे हैं। तो अभी इनको होश आई है कि अवाम का कार और अवाम का जो गुस्सा है वो इनको भी महसूस हो रहा है। मेरे जितने साथी यहाँ पे मौजूद हैं, ये बार इन्होंने इस चीज को उठाया कौमी असेंबली के फ्लोर पे, पर ये लोग अपने ताकत के नशे में चूर थे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से बार हमें मुलाकात नहीं की जा रही, उनको ईद की नमाज नहीं पढ़ी दी गई, उनके हमशिरागान को मुलाकात नहीं करने दी गई, उनके बच्चों से बात नहीं करने दी गई, उनके सियासी जो साथी हैं उनकी मुलाकात नहीं करने दी गई। हम लोग खुद 3 महीने से हमारी मुलाकात नहीं हुई। इस चीज को हम लोग कंडेम करते हैं। मैं गुजारिश करूंगा कौन साहब बात करें, आतिफ खान साहब बात करें, सलीम रहमान साहब बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये वाज़े कर दूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो पॉलिसी है वो बिल्कुल गैर मफहम, सीधा, सिंपल और एक लफ्ज़ पे मुश्तमिल है। और वो ये है कि दहशतगर्दी पूरी मुल्क का मसला है, ये चारों सूबों का मसला है। इस पे एक ही बयानिया होना चाहिए, इस पे सियासत से बालातर कार्रवाई होनी चाहिए। कोई भी कहीं भी दहशतगर्दी का वाक़या हो उसकी मसम्मत करनी चाहिए और एक ऐसे एक्शंस लेने चाहिए जिससे हर फार्म में दहशतगर्दी खत्म हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा दहशतगर्दी की मजम्मत की है, वो जिस भी फार्म में हो। आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दहशतगर्दी की मजम्मत की है और कार्टलंग वाक़े में इनोसेंट लोगों के मरने पे अफसोस का इजहार किया है। लेकिन उसके जवाब में वज़ीरी मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब की जो रिस्पांस है वो बिल्कुल नामुनासिब और गैर पार्लिमानी था और इंतहाई नामुनासिब था। मैं ये लफ्ज़ कहूँगा, ये फर्स्ट टाइम नहीं है कि उन्होंने ऐसे अल्फाज कहे जो आज उन्होंने अदा किए। इससे पहले भी उन्होंने ये कहा था कि दहशतगर्द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्यों नहीं निशाना बनाते, जबकि हम ये कह रहे हैं कि पाकिस्तानी जहाँ भी हो और दहशतगर्द जिसको भी अटैक करे, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो फिर मुस्लिम हो, चाहे वो बलोचिस्तान हो, चाहे वो KPK हो, हम उस सब की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तानी कहीं भी मरे वो पाकिस्तान का नुकसान है। लिहाजा हमने उसके रवैये पे मजम्मत की है, एहतजाज किया है और हम इस रवैये को नामुनासिब समझते हैं। हम नहीं चाहते कि हम इतने इम्पॉर्टेंट इशू पे आपके सामने आके प्रेस टॉक करें और प्रेस टॉक भी ऐसे हालात में करें कि वो म्यूट हो। हम चाहते हैं कि इस ईमान में बैठ के हम आवाम की बात करें और इस ईमान में हम ये हालत में रहे हैं कि हम तो ये समझते हैं कि इसमें बैठने वाले जो बाईं तरफ बैठे हैं उनके पास तो मैंडेट ही नहीं है, लेकिन उसके बावजूद हम बाहर यहाँ असम्बली लगा के नहीं बैठे, हम अंदर बैठते जाते हैं। इसलिए ये एहसास करना होगा कि इतने इम्पॉर्टेंट इशू की डिस्कशन पे अगर आप कंसेंसस नहीं कर सकते तो मेरा ख्याल है ये दहशतगर्दी के खिलाफ जंग आप हार जाएंगे। जमहूरियत आप हरवा चुके, आज़ाद अदलिया हरवा चुके, आज़ाद अदलिया से आप हाथ धो बैठे, जमहूरियत से हाथ धो बैठे, ईवान की बालादस्ती से हाथ धो बैठे, ईमानों में जो फैसले होते रहते थे उससे आप हाथ धो बैठे। लगता है कि अगर इस तरह भी रवैया रहा तो आप दहशतगर्दी के खिलाफ ये जंग हार जाओगे। ये वम और कौम और मुल्क का नुकसान होगा। हम रियासत पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तान के अवाम के साथ है, उनके लिए मुखलिसाना कोशिशें कर रहे हैं ताकि एटलीस्ट दहशतगर्दी पे हमारा सबका मौक़िफ़, स्ट्रगल और जद्दोजहद एक हो। चाहे कोई भी सूबा हो, चाहे वो KPK हो,
چاہے وہ بلوچستان ہو. کبھی ذرا نہ ڈالنا. ایک ہی چیز ہمیں کرنی چاہیے, ذاتی مفادات اور عوامی مفاد کے درمیان ایک دیوار ہونی چاہیے. ذاتی مفاد کبھی ایسے معاملات میں نہیں آنے چاہیے. شکریہ. جی کوئی کوشچن؟ عاطف خان صاحب. سوری ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں, SIFC کا جہاں تک معدنیات اور اس کے اوپر کام ہے, اس وقت SIFC کو ایک سپرا باڈی بنا دیا گیا ہے. آئین اور قانون میں یہ کوئی چیز نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2, معدنیات کے اوپر حق صوبے کا ہے. صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ اس کی محافظ ہیں, نہ کہ فیڈرل حکومت. یہ میں نے کہا میں واضح کر دوں. جی شیرازی صاحب. عمران خان کی رہائی کے حوالے سے PTI گزشتہ 2-3 سال سے جو چیزیں چل رہی ہیں, اس دوران ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ مکمل ناکام ہے, کیونکہ اس کے بعد پارٹی کی مرکزی قیادت عمران خان, شاہ محمود قریشی, یاسمین راشد, کوئی بھی نکلوایا نہیں جا سکی جس طرح کی پالیسی ہے. اس پالیسی میں اتنی بڑی دہشت گردی کے خلاف جو پالیسیاں ہیں ریاست کی, اس سے آپ کیا ٹکرائیں گے یا اپنا موقف کیا بیان کریں گے جب آپ کی قیادت یا آپ لوگ اپنے رہنماؤں کو نکلوا نہیں سکیں؟ بڑا اچھا سوال ہے شیرازی صاحب. آپ کا ہی سوال آپ سے میں کہتا ہوں اور میڈیا کے ساتھیوں سے کہ جو آپ ریاست کا یا کہہ رہے ہیں, تو میرا کھلا چیلنج ہے کہ کوئی بھی شخص اس صوبائی حکومت کا ہو, مرکزی حکومت کا ہو, سیکیورٹی اداروں کا, کوئی بھی ہو, اکیلا بلوچستان میں یا کہیں پہ بغیر سیکیورٹی کے چلا جائے, ہم میں سے کوئی شخص چلا جائے گا اور کھڑا ہو جائے گا, وہ بھی جا کے دیکھ لیں. وجہ کیونکہ عوام کے ساتھ دوری بہت ہو گئی ہے, نمبر 1. نمبر 2, آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ آج اختر جان مینگل صاحب اور ان کے ساتھیوں کے اوپر فائرنگ کیوں کی, گولی کیوں چلی, یہ ہمارا سوال. تیسرا سوال, آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ابھی تک ہم لوگ یا رہا نہیں کرا پائے. یہ انڈائٹمنٹ ہے ہمارے جوڈیشل نظام کا کہ ایک شخص جو وزیر اعظم پاکستان رہ چکے ہیں اور ہمارے دلوں کے وزیر اعظم ہیں, ان کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ, ان کو پولیٹیکل فکٹیشس کیسز میں اندر رکھا گیا ہے, اور حکومت کے لوگ کہتے ہیں کہ جی معافی مانگنے تو باہر آ جائیں. اس کا مطلب ہے وہ اس چیز کی توثیق کر رہے ہیں, اس چیز کو اکنالج کر رہے ہیں کہ یہ سب کے سب بوگس کیسز ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کسی سے کوئی معافی نہیں مانگتے, نہ مانگی ہے نہ مانگیں گے انشاءاللہ. وہ ایک پرعزم اور بہادر شخص ہے جو اپنے اصولوں پہ کھڑے ہیں, اور ہم ان کے سپاہی ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. عمر ایوب صاحب, پرسوں ایک بیان سامنے آیا ہے اعظم سعودی صاحب کا, اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ 22 اگست کو آپ نے, گنڈاپور صاحب نے کال کی ان کو کہ عمران خان صاحب سے ملے, وہ جو ترنول کا جلسہ تھا 22 اگست والا وہ کینسل کروا دے. تو ایک طرف سے آپ عوام کو سڑکوں پر نکلنے کی کال دے رہے ہیں, دوسری طرف سے آپ خود کو کال کر رہے ہیں کہ آپ وہ جلسہ رکوائیں, اور پھر بیان یہی بنایا جا رہا ہے کہ اداروں نے کیا ہے. اس طرح اچھا سوال ہے. آپ جو سواتی صاحب ہمارے محترم ہیں, ہمارے بڑے ہیں, ان کی وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بات ہوئی ہے. یہاں پہ یہ واضح میں کرتا چلوں, میں ضرور پشاور میں تھا, اور مجھے اگلے دن پتہ لگا کہ ہمارا جو قافلہ ہے وہ آگے نہیں جائے گا, اور علی امین خان صاحب کے ساتھ میں اس جگہ تک گیا بھی تھا, سوابی انٹرچینج تک. اس سے پہلے مجھے معلوم نہیں تھا, گو کہ میں تقریباً میرا خیال 9:30-10 بجے تک وہاں پہ تھا CM ہاؤس میں. اس کے بعد میں اپنی رہائش گاہ پہ چلا گیا تھا. سر یہ بتائیے گا کہ پچھلے 3-4 دنوں میں میڈیا میں مسلسل